अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम तरक्की की बातें में खुश आमदीद और मैं हूं आपकी मेजबान हुमैरा हुसैन। नाज़रीन, हमारा आज का प्रोग्राम एक इंतहाई बर्निंग इशू जो कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के नाम से जाना जा रहा है उसके हवाले से है। जैसा कि आप जानते हैं, किसी भी मुल्क की तरक्की के लिए एक मजबूत हुकूमत और एक मजबूत हुकूमत के क़याम के लिए फेयर ट्रांसपेरेंट जो इलेक्शंस हैं वो इंतहाई ज़रूरी हैं। इन इलेक्शंस के हवाले से जहां हुकूमत इस बारे में जो एडवोकेट कर रही है कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन इज द ओनली सोल्यूशन, तो क्या ऐसा ही है? क्या जो बाकी इलेक्टोरल प्रोसेसेस हैं या इलेक्टोरल रिफॉर्म्स हैं या उसके अलावा से किसी भी इलेक्शन के अंदर जो इश्यूज होते हैं, जिस तरह डिलिमिटेशन है, विमेन पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन है, इलेक्टोरल रोल है, उनको हम साइडलाइन क्यों कर रहे हैं? अगर कर रहे हैं तो उसकी क्या वजूहात है, उसके हवाले से हम आने वाले प्रोग्राम में डिस्कशन करेंगे। लेकिन हम आज के प्रोग्राम के अंदर फोकस करेंगे इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के हवाले से और एक अनबायस्ड और ऑब्जेक्टिव डिस्कशन करेंगे कि प्रैक्टिकली कितना पॉसिबल है इस मॉड्यूल को ऑप्ट करना हमारे आने वाले इलेक्शंस के लिए। तो आज के इस डिस्कशन के लिए हमने दावत दी है एक फॉर्मर सिविल सर्वेंट और पब्लिक पॉलिसी एनालिस्ट और स्पेशली वो खातून जिन्होंने न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि बैरून ममालिक में भी इलेक्टोरल प्रोसेसेस के हवाले से बहुत काम किया है। जी हाँ, नाम है उनका फौजिया यज़दानी। और आइए हम उनसे जानते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जो है किस हद तक प्रैक्टिकल है और कहां तक हम इसको ऑप्ट कर सकेंगे। अस्सलाम वालेकुम फौजिया। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू फॉर हैविंग मी। थैंक यू वेरी मच फॉर गिविंग अस टाइम। फौजिया, पहले तो आप हमें ये बताएं कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जो है इस वक्त हर घर के अंदर इस पर बहस चल रही है, इसके फंक्शन क्या है? ठीक है, और पाकिस्तान के अंदर इसकी जो बहस है वो कब दाखिल हुई और क्यों दाखिल हुई? पहले तो आई थिंक ये बहुत समझना जरूरी है कि हमें एकदम अभी की जो डिस्कशन शुरू हुई उससे ये लग रहा है कि जैसे इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जो है ये कल पैदा हुई है और या इस हुकूमत ने इस बारे में बात की और उसकी वजह से एकदम देयर इज अ सॉल्यूशन और वन शू दैट कैन फिट ऑल। इसकी हिस्ट्री 1888 तक जाती है पीछे, जब हमारे शिकागो में फर्स्ट टाइम इसको यूज किया गया और फिर ये एवोल्यूशनरी तौर पर आगे बढ़ती गई। इस गवर्नमेंट ने ऑफ कोर्स चूंकि करप्शन और एंटी करप्शन इनका मंत्र रहा है और इलेक्टोरल इश्यूज भी हमारे बहुत रहे, तो उन्होंने ईवीएम का सबक उठाया कि हमें इस पर भी काम करना चाहिए। मगर ईवीएम के ऊपर बात पिछली हुकूमतों में भी होती रही है और इसके ऊपर पायलट्स भी होते रहे। ठीक है, ईवीएम होता क्या है? ईवीएम एक मशीन है जिसके 3 यूनिट होते हैं। एक यूनिट को हम बैलेटिंग यूनिट कहते हैं, एक यूनिट जो होता है वो स्क्रीन के पीछे होता है और एक कंट्रोल यूनिट होता है और एक उसके साथ छोटी सी मशीन और लगी होती है जिसको वोटर वेरिफिकेशन पेपर ऑडिट ट्रेल कहते हैं। ओके, ठीक है। तो ये इसके 3 पार्ट होते हैं। एक प्रिजाइडिंग ऑफिसर के पास होता है, एक स्क्रीन के पीछे होता है। प्रिजाइडिंग ऑफिसर वाला बटन दबा के इनेबल करता है मशीन को, पीछे आप जाकर उसमें बटन डालते हैं और जब आप बाहर निकलते हैं तो आपने जहां भी वोट कास्ट किया हो उसकी पर्ची जो है वो एक छोटा सा बॉक्स होता है, उसमें कट कट के गिरती जाती है। कुछ जगह पे ये भी ऑप्शन होता है कि एक उसका हिस्सा आपको। मैं वही पूछने वाली थी कि क्या सिर्फ वोटर के पास भी होता है या सिर्फ इलेक्शन बॉक्स होता है जो उसके अंदर कट कट के भी डलती रहती है। वो इसलिए कि खुदा न खास्ता किसी चैलेंज हो तो आप वहां से इट्स लाइक एक एविडेंस मौजूद हो। और कई ममालिक में उसको दे भी दिया जाता है वापस। बिल्कुल। अगर आपने एक क्वेश्चन और किया कि ये है क्या, तो दुनिया में करीबन 35 ममालिक इसको इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक है, 11 ममालिक मुख्तलिफ पायलटिंग के मराहल में है। 4 सिर्फ मुल्क हैं ग्लोबली जो इसको नेशन वाइड यूज करते हैं। ठीक है, तो जिसमें ब्राजील है, इंडिया है, वेनेजुएला और भूटान है। ठीक है, अब इसमें से आप इंडिया को अगर निकाल दें तो वेनेजुएला और भूटान रखें, बहुत छोटी कंट्रीज है। इंडिया ने इसको 1980 में पायलट करना शुरू किया और सिर्फ 2009 में आके उन्होंने नेशन वाइड रोल आउट 9 इयर्स के प्रोसेस के बाद। एग्जैक्टली। ठीक है, फिर जर्मनी, फ्रांस, यूएस, नेदरलैंड्स, यूके इसको मुख्तलिफ टाइम पे इस ईवीएम को यूज करके डिस्कार्ड भी कर चुके हैं क्योंकि इसमें इश्यूज रहे। इस सारे प्रोसेस में देखिए 3 चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट है। एक तो मशीन है, वो तो कहीं से भी आ जाएगी, डिजिटल फंक्शन है, मशीन आप चला लीजिए, मगर इदारे पे ट्रस्ट और इदारे पे से ट्रस्ट से मुराद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कि क्या वो करवा पाएगा फेयर एंड फेयर इलेक्शन। पोलिंग एजेंट उस दिन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इस पूरी डिस्कशन में आपने ये नाम भी नहीं सुना होगा क्योंकि पोलिंग एजेंट का रोल तो वही रहेगा। सही। तो पोलिंग एजेंट में कितनी कैपेसिटी है, काबिलियत है उसको समझने की और इस अमल के साथ प्लग इन करने की। और सबसे तीसरी बात कि क्या कोई गैर मरई कुव्वतें ये इनविजिबल हल्के असरअंदाज होंगे या नहीं होंगे। बिल्कुल। तो ये तीनों अगर
पब्लिक ट्रस्ट को डिफाइन करते हैं। बिल्कुल सही। तो पब्लिक ट्रस्ट होगा तो ईवीएम चल पाएगी, वरना आप ईवीएम का नाम कुछ भी रख दीजिए, ये नहीं चल पाएगा। बिल्कुल सही। अच्छा, इसमें फौजिया हम ये देखना चाहेंगे कि कॉन्स्टिट्यूशनल साइड पे भी कोई इश्यूज हैं, ठीक है? हमने जो थोड़ा सा आपने इंडिकेट किया, एडमिनिस्ट्रेटिव और ऑपरेशनल इश्यूज हैं, ठीक है? मुझे ये बताएं कि फर्स्ट ऑफ ऑल तो कॉन्स्टिट्यूशनल साइड जो है इसके ऊपर क्या कहती है, उसमें हमें क्या चीजें जो है, क्या बैरियर्स क्रॉस करने होंगे, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि ऑपरेशनल, स्पेशली ईसीपी का भी आपने नाम लिया, तो इलेक्शन मैनेजर तो वही है जी, क्या उनकी इंस्टीट्यूशनल कैपेसिटी होगी इसको करने की? और नंबर 3 हमारे जो जमीनी हकायक है, जिसमें बिजली का होना या ना होना, इस तरह के मसाइल, मुझे पता है आरएमएस, आरटीएस वो भी तो बहुत ज्यादा क्रिटिक में आए, तो हाउ कम कि हम ईवीएम भी ले आएंगे? अच्छा देखिए, नंबर 1 इसमें कॉन्स्टिट्यूशनल कोई ऐसा बैरियर नहीं है। ओके, ठीक है। इलेक्शन कमीशन के पास मैंडेट है फेयर, फ्री एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन कराने का, जिसके लिए वो कोई भी मीडियम इस्तेमाल कर सकता है। सो ईवीएम इज वन ऑफ देम। ओके। इशू जो रेजिस्टेंस का इशू जो आ रहा है, वो ये आ रहा है कि इलेक्शन कमीशन इंस्टीट्यूशनली इज नॉट रेडी, ठीक है? और उस रेडीनेस के ऊपर वो उसका एक पार्ट ये कहता है कि जो पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स हैं, आई द पॉलिटिकल पार्टीज, ये पार्लियामेंट में डिस्कस नहीं हुआ, उनका ट्रस्ट नहीं है, तो पहले आप रिफॉर्म को कनेक्ट कीजिए, फिर हमें क्लियर करके दीजिए आप किस पर काम करना चाहते हैं। अब मशीन दे देना और कहना इसके ऊपर इलेक्शन, ये उसी तरह है कि यू हैव अ कार्ट बट यू डोंट हैव अ हॉर्स। इलेक्शन कमीशन की जो इंस्टीट्यूशनल कैपेसिटी है, उन्होंने पायलटिंग 2017 में भी हुई, उससे पहले भी हुई। मैं सिर्फ आखिरी इलेक्शन का आपको जो 2017 नहीं पायलट 2017 वाला 17 में हुआ पेशावर में, जिसको पायलट किया और वो बाहर से मशीन आई, इंटरनेशनल वेंडर्स हैं, क्योंकि तब तक तो हमने खुद नहीं बनाई थी। तो उसमें इश्यूज क्या थे? बिजली नहीं थी, पैड बहुत सख्त था, बैटरी लीक हो गई, बैटरी कंज्यूम नहीं हुई। मगर फिर वही बात, डीआरओ होते हैं जो इलेक्शन को रूल करते हैं, वो यूजुअली जुडिशरी से आते हैं। आरएमएस और आरटीएस भी जब हुआ तो डीआरओ उसके ऊपर सेटिस्फाइड नहीं थे कि ये सही आएगा या नहीं आएगा। तब इलेक्ट्रॉनिक बैंडविड्थ का इशू था। ईवीएम के साथ इलेक्ट्रॉनिक या इंटरनेट बैंडविड्थ का इशू नहीं है, ठीक हो गया। मगर आपको बिजली की सप्लाई चाहिए, बैटरी एक हद तक चल पाएगी, कोई गारंटी नहीं दे सकता, मशीन कहीं पर भी खराब हो सकती है। यूपीएस का होना, ट्रेनिंग का होना, आपका अमला तकरीबन पिछले इलेक्शन में 8 लाख का अमला था। 1 लाख पोलिंग स्टेशन, 8 लाख का अमला इस दफा और बढ़ जाएंगे। और सिर्फ ट्रेनिंग की कॉस्ट जो है वो $3 to $4 मिलियन होते हैं। सो इमेजिन कीजिए कि ईवीएम पे जब आप ट्रेन करेंगे तो उसकी मैनुअल से लेकर ट्रेनिंग की कॉस्ट कितनी, क्योंकि फ्रंट एंड तो हैवी होगा। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही। अच्छा, हमें 2 क्वेश्चन होंगे। एक तो मुझे ये बताइए कि जब हम बात कर रहे हैं कि स्टफिंग होगी इसमें, ठीक है, जब आप वो डेटा इतना ज्यादा पंच कर रहे होंगे, उसमें जा रहा होगा, तो क्या स्टफिंग नहीं होगी? क्या हेड नहीं हो जाएंगी मशीन्स? पीछे बैकअप सपोर्ट किस तरह से होगी? एक तो ये भी देख रही है, टेक्निकल साइड के इशू होगा। दूसरा ये कि जब आपने जिस तरह इंडिकेट किया कि तो ट्रेनिंग की कॉस्ट ही इतनी ज्यादा है, और वो भी आपको और मुझे मालूम है कि हमें बाहर से डोनर से लेनी पड़ती है। जी बिल्कुल। तो मुझे ये बताएं, क्या हमारे पास इतने वसाइल होंगे कि इतनी बड़ी लेवल पे प्रोक्योरमेंट भी करें, फिर उसमें हम लोगों को ट्रेन भी करें और इन प्लेस भी करें और एक कामयाब इलेक्शन भी कराएं? बिल्कुल। देखिए, ये जो फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं, ये तो हमेशा इशू रहेगा, और आपने बिल्कुल सही कहा। हमारी इलेक्शन सप्लाईज, जिसको हम एक्सेप्ट वोटर रोल और बैलेट पेपर, सब डोनर्स, हम तो बॉक्स भी डोनर की मनी में एग्जैक्टली। तो हम बॉक्स क्या, अनमिट स्याही, पेन, स्टेशनरी, कॉमन पेन तक हम लेते हैं। तो अब क्या डोनर रेडी है आपको फंड करने के लिए? बड़ी फंडिंग, ठीक है ना। और दूसरा, अभी हमने एक सिर्फ पायलट बनाया है। क्या हम अगर 1 लाख पोलिंग स्टेशन हो जिस पर एवरेज पे 4 बूथ होते हैं, exactly. तो आप 4 लाख तो सीधी आपको मशीनें ये चाहिए, बिल्कुल ठीक, क्योंकि हर जगह आपको चाहिए। बिल्कुल सही। फिर आपको ट्रेनिंग के लिए कम से कम 20% ऑफ दिस आपको ट्रेनिंग के लिए चाहिए, 20% ऑफ इट आपको बैकअप के लिए चाहिए। ठीक है, ये मैं बिल्कुल बिल्कुल ठीक है ना। ये मैं आप जस्ट कहते हैं बैक ऑफ द एनवेलप एस्टिमेट करूं, तो कॉस्टिंग इसकी आप कर लें। इंडिया में 9 से 10 हजार इंडियन रुपीज कॉस्ट करती है, ठीक है, मगर वो खुद से प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो हमें तो प्रोक्योर कर, हमारी तो मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी कह रही थी हम लोकल प्रोड्यूस दे देंगे, तो इतनी दे पाएंगे, इसके ऊपर अभी बात नहीं। अभी वो सिर्फ ये कह रहे हैं तुझे बटन दबा के देख लो, चलती है। ठीक है, सही है, चलती है उस पर, बिल्कुल ठीक है। आई थिंक इसमें ईसीपी का बहुत बड़ा रोल है कि क्या ईसीपी आईटी सेवी है? अगर हम सिंपल आरएमएस नहीं, आरटीएस नहीं चला सके, क्या आपका प्रिजाइडिंग ऑफिसर, और अभी दूर मत जाइए, तब हुआ
ایپ تھی, ایپ میں تصویر لے کے ڈالنی تھی, نیٹ نہیں تھا, مر گیا. بالکل ٹھیک ہے. 10 کا الیکشن پہ آ جائے گی, موسٹ کنٹیسٹڈ, ابھی رپورٹ آئی ہے, صحیح. اس میں آپ نے اس کو ماڈیفائی کیا کہ آپ جو فارم 45 ہے اس کی صرف تصویر لے کے واٹس ایپ کر دیجئے, نیٹ پھر بیٹھ گیا. ٹھیک ہے. اور اس میں ایک ہلکے کی بات, اور تصویر بھی نہیں لے پائے, کیونکہ ہر پریزائڈنگ آفیسر کو الیکشن کمیشن آف پاکستان اسمارٹ فون نہیں دیتا, فون آپ نے خود ارینج کرنا ہے. تو اس فارم کی تصویر کوئی ہیوی ڈیٹا بھی نہیں ہے, ایگزیکٹلی اٹس ناٹ اے ہیوی ڈیٹا, وہ ایشو نہیں ہے, مگر ایشو یہ ہے کہ کیا میں کمفرٹیبل ہوں یہ کرنے کو. ٹھیک ہے. پھر دوسری جو امپورٹنٹ بات اس سارے میں ہم بھول جاتے ہیں وہ یہ کہ ووٹر کو جانا بھی وہی ہے, وہی ووٹر رول ہے, وہی لائن ہے, وہی NIC دینا ہے, وہی آپ کو انمٹ سیاہی لگوانی ہے, صرف بیلٹ کے بجائے بٹن پریس کرنا ہے. تو یہ ٹیبولیشن کو تو بے شک بہت جلد اور کنوینئنٹ کر دے گا, مگر پروسیس کو نہیں شارٹن کرے گا, نمبر 1. دوسری جو امپورٹنٹ بات ہم نہیں سمجھ رہے, چونکہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے, تو یہ الیکشن وائلنس کو کم نہیں کرے گا. یہ ٹرانسپیرنسی کا الٹیمیٹ مارکر نہیں ہے. میرے لیے یہ بہت امپورٹنٹ ہے بات کرنا, کیونکہ دیکھیے بیلٹ باکس اٹھا کے لے گئے, ایسے ہی مشین بھی لے جائیں گے, اس میں کون سی بوتھ پہ قبضہ کر لیا نا, بالکل صحیح. تو اندر آپ نے اسٹفنگ کی, تو یہ ایک جو EVM ہے اس کو آپ پروگرام کرتے ہیں 1200 سے 1500 ووٹ ڈالنے کے لیے, کیونکہ اس کی پروگرامنگ ہے اور گلوبلی اتنی ہی چلتی ہے, اور ہمارا بھی ایک پولنگ اسٹیشن 1500 ووٹس کے لیے ہی بنایا جاتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو میں اگر کمرہ بند کر لوں, صحیح ہے, اور اس کے بعد میں بٹن, ہاں آپ یہ پروگرام کر سکتے ہیں کہ ایک ووٹ کے بعد دوسرے ووٹ میں وقفہ 4 منٹ ہوگا, چلیے 5 منٹ بھی لگا لیں, کیونکہ وہ ایوریج لیا جاتا ہے. تو میں دوپہر کو قبضہ کروں تو میں شام تک آرام سے 1500 ووٹ ڈال دوں. ٹھیک ہے, بالکل صحیح. اس کی تار آپ نے کاٹ دی, بیک اپ وہاں پر آپ نے ایک پولنگ اسٹیشن کے لیے, اب صرف ڈسکا کی میں دوبارہ اگزامپل دے رہی ہوں کیونکہ اٹس ویری کرنٹ رائٹ ناؤ, اور لوگ ڈسکس کریں, 360 پولنگ اسٹیشن تھے ایسا ہی ایک حلقے میں. ٹھیک ہے. تو کتنی بیک اپ مشینیں رکھیں گے ہم ایک پولنگ اسٹیشن پہ. بالکل صحیح. پھر صرف بیک اپ مشین نہیں ہے, آپ کو کوئی ٹیکنیکل پرسن بھی تو چاہیے ہوگا کہ وہاں پر اگر پروگرام کا کوئی سافٹ ویئر آ گیا تو وہ کیا کرے گا. ٹھیک ہے. تو وہ بندے ہائر کرنا, ان کو کم سے کم گاڑی دینا, ان کے پاس اسمارٹ فون ہونا, موبائل ہونا, اور آپ کے پاس اتنی چیزیں ہونا یہ کر سکے. تو یہ آل آف اے سڈن نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. اس کو ہمیں گریجولی کرنا پڑے گا, کیونکہ ابھی الیکشن کمیشن IT savvy نہیں ہے اس طرح. بالکل صحیح. I think that is one of the reason where they are الیکشن مینیجر کی IT savvy ہونے کی بات کریں تو ہماری عوام ووٹر ایجوکیشن آلویز بیفور ایک بہت بڑا جو ہے ایک اسکوپ آف ورک ہوتا ہے جو دیا جاتا ہے, بہت زیادہ ڈیلیگیٹ کیا جاتا ہے, سول سوسائٹی اس کے اندر انوالو ہوتی ہے. تو اٹ سیلف مطلب بہت زیادہ ایسے لوگ جو کہ لٹریٹ بھی نہیں ہیں, ان کو آپ اس چیز پر لے کر آئیں کہ اس طرح کی مشینز کو یوز کریں, تو ہم اچھا اس میں نا تھوڑا فائدہ ہے. یہ الٹریٹ کے لیے آسان ہے کیونکہ اس کو دیکھیں پڑھنا نہیں پڑتا. بہت دفعہ ہمارے ساتھ ایسا ہوا کہ کچھ جگہوں پہ جہاں رورل ایریاز میں الیکشن ہوئے تو انہوں نے باہر سے سمجھا کے, اسپیشلی خواتین کو, گھر سے باہر نہیں نکلی, ووٹ دلوانے کے لیے ہم نے نکالا, رائٹ, تو انہوں نے کہا اندر جا کے کرسی پر مہر لگائیے گا, وہ ساری کرسی پر مہر لگائیں جو کرسی پڑی تھی. تو دین دیٹ وہ انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے, تو اس میں آسان ہے کہ جی ادھر جو بنا ہوا ہے اس کے آگے والا بٹن دبا دینا, تو وہ بٹن دبانا ایکچولی الٹریٹ ہماری جہاں پر الٹریسی ہے اور اس طرح کے ایشوز ہیں وہاں پر فائدے مند ہے. مگر دیکھیے سافٹ ویئر کو جو ہے اس کی ہیکنگ کا ایشو پروگرامنگ ہے, ٹھیک ہے, وہ لائیو سیکریسی, وہ لائیو ہے نہیں, ڈیٹا سیکریسی کا اتنا ایشو نہیں کیونکہ نہ لائیو ہیک وہ پروگرام لائیو پروگرامنگ پہ نہیں چلتا. اچھا ٹھیک ہے. تو وہ ہیک بھی نہیں ہو سکتا اور وہ ڈیٹا جو بھی ہے وہ اس کے اندر رہے گا, مگر اس کی اسٹوریج کا بہت بڑا ایشو ہے. ٹھیک ہے. آپ کو معلوم ہے الیکشن کمیشن کے پاس کوئی گودام تو نہیں ہے, ایگزیکٹلی بیلٹ باکس, الیکشن اسکرین ہے, یہ کہیں پر بھی آپ کسی بھی جگہ پر بند کر دیتے ہیں, مگر آپ EVM کو ایسے بند نہیں کر پائیں گے. آپ کو ڈسٹ پروف پلیس چاہیے جہاں ہیومیڈیٹی نہ ہو, اور پھر جب وہاں رہے گی تو تب اس کی پروگرامنگ کے ساتھ کوئی ایشو نہ ہو. میں آپ کو یاد کر رہا ہوں اور آپ کے ویورز کے لیے بھی کہ جب US میں الیکشن ہوئے تھے تو ہمیں ڈمپل ووٹ ابھی بھی فلوریڈا الیکشن کے یاد ہے, وہ ایگزیکٹلی یہی ہے. اور اس کے ساتھ اس کی ٹرانسپورٹیشن کا مسئلہ ہے. آپ کو پتا ہے کہ ٹرانسپورٹ نہیں دیتے آپ پولنگ آفیسرز کو, اور ٹرکوں میں بیلٹ باکسز جب پروکیور ہو کے آتے ہیں کراچی سے تو وہ شپمنٹ آتی ہے, تو اس کو آپ ٹرک میں نہیں لاد کے دیں گے. اب آپ نے پولنگ آفیسر بلایا اور اس کو کہا یہ جناب پریزائڈنگ آفیسر صاحب آپ کا یہ ہے اور 4 بوتھ ہیں آپ کی چھتوں پہ نہیں.
एग्जैक्टली वो कैसे लेकर जाएगा ना, उसमें टूट गया, اس کو مینج کرنا بہت آسان ہے. بالکل. اچھا یہ تو ہم نے خیر جو ٹیکنیکل سائڈ کے ایشوز ہیں اور جو اوور آل پروکیورمنٹ کے ایشوز ہو سکتے ہیں ہیوج پروکیورمنٹ وہ ہم نے ڈسکس کیا, لیکن پروس کیا ہے, ہم نے کچھ ایک دو چھوٹے چھوٹے میں آپ کو بتا دوں. پروس یہ ہے کہ آپ کا ووٹنگ پروسیس کوئکر ہو جاتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. مگر ووٹنگ پروسیس ان ٹرمز آف کہ پیچھے گیا, اس نے مہر لی, مہر لگائی, پھر اس نے سکائی, پھر اس نے فولڈ کیا اینڈ آل دیٹ, اور ہمیشہ ڈر یہ ہوتا ہے فولڈ ٹھیک کیا غلط لگ گیا, دوسرے کھانے میں نہ چلا جائے, ایگزیکٹلی ہاتھ لگ گیا, ووٹ نہیں چل رہا تھا یہ. تو آپ یہ والے سارے پروسیس کو کم کرتے ہیں جسٹ بٹن. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ وہ پہلے کے پروسیس کو ہم کیا کریں گے, باہر کیو کو تو کم نہیں کرے گا. جو اے پی ایس بیٹھے ہیں, جو پولنگ ایجنٹ ہے, جس کو آپ نے بتانا ہے کہ جی یہ فالا نمبر اس کا لسٹ میں یہ ہے, یہ الیکشن کارڈ ہے, کاٹیے, وہ بھی رہے گا. تو عملہ کتنا مستعد ہے, کتنا کوئک کر رہا ہے, بالکل وہ نہیں کر سکتے. اگین دی ادر پرو از ریزلٹ ٹیبولیشن. ٹھیک ہے, آپ کو آدھی رات تک استعمال نہیں ویٹ نہیں کرنا پڑے گا, میکسیمم آف ہاف این آور آپ کا ریزلٹ بھی ٹیبولیٹ ہو جائے گا. نہیں یہ ٹرانسمٹ نہیں ہوتا, ہاں یہ ٹرانسمٹ نہیں ہوتا, وہ وہیں پر رہتا ہے مگر انلاک ہو جاتا ہے کیونکہ اس کے اوپر 3 بٹن ہوتے ہیں نا, تو ایک بٹن سے وہ شروع کرتا ہے پریزائڈنگ آفیسر, اور جو ٹیبولیشن کا بٹن ہوتا ہے وہ سیل ہوتا ہے. وہ سیل بھی پولنگ ایجنٹ کے سامنے کیا جاتا ہے اور کاٹی بھی سیل ان کے سامنے جاتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو جب وہ کاٹ کے اٹس اے 1 بٹن ایشو, اور اس کے بعد آپ فارم 45 بنائیے اور آگے لے. بالکل. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ اگر گورنمنٹ واقعی سیریس ہے اور وہ سمجھتے ہیں کہ دس از دا اونلی سولوشن, اور ہم بھی کہتے ہیں جی ٹھیک ہے, اسٹیک ہولڈر میں ٹرسٹ بھی اس کے اوپر اور کنسنسس بھی بلڈ ہو جاتا ہے, تو آپ ایک ریئلسٹک ٹائم لائن کیا سمجھتی ہیں کہ جس کے اندر ہم واقعی اس سسٹم کو ان پلیس کر سکتے ہیں؟ اچھا دیکھیے یہ کہنا نا تھوڑا سا اٹس اے ویری It's a loose guess, I would say. کیونکہ اس میں ایک اینڈ نہیں شامل. جیسے آپ نے کہا کہ ہماری منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نے کہا کہ we're ready and we can procure. Yes, you can procure, but how many can you procure? ٹھیک ہو گیا. تو انسٹیٹیوشنل جو اسٹینڈنگ ہے for them to be able to roll it out is very important. پیرلل پہ ٹرسٹ امپورٹنٹ ہے. اس کی پائلٹنگ بہت ضروری ہے, اور پائلٹنگ آپ لوکل گورنمنٹ الیکشن میں کریں, سو کم سے کم آپ کو 4-5 سال اس کا پائلٹ چاہیے ریپیٹڈ ٹو کم ٹو دیٹ اسٹیج جہاں آپ کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی کاسٹنگ جو ہے آئی تھنک وہ سب سے امپورٹنٹ. ایک اور ایڈ کرنا چاہ رہی ہوں, کاسٹنگ ایبسولوٹلی ہم پوچھ رہے ہیں. مجھے یہ بتائیے کہ ایک مشین کتنے الیکشنز کے لیے استعمال ہوتی ہے؟ میں ایگزیکٹلی اسی بات کا جواب دینے لگی تھی آپ کو کہ یہ سارا پروگرامنگ کا ایشو ہے. اور آپ کو پتا ہے کہ ہم سب کے پاس اسمارٹ فون ہے, ہر 15ویں 20ویں دن اپڈیٹ آ جاتی ہے, تو اس کی اپڈیٹ بھی کرنی پڑے گی. تو اس کی کاسٹنگ کا سب سے بڑا جو ایلیمنٹ ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ جو اس میں ٹیکنالوجی یا پروگرام ڈالا ہے وہ کتنی دیر ویلڈ رہے گا. کیا وہ ٹیکنالوجی 5 سال بعد ویلڈ رہے گی؟ بالکل. ان بٹوین آپ نے لوکل گورنمنٹ الیکشن بھی کروانے ہیں, بائی پولز بھی ہوں گے. تو اگر وہ اگلے 5 سال رہتی ہے تو میکسیمم جو دیکھا گیا ہے وہ ایک پروگرام 2 الیکشن نکالتا ہے. ایک پہ آپ نے یوز کیا اور اگلا by stretch, by all stretches. But then we aren't here. آپ کو تو خود پتا ہے کہ بیلٹ باکسز پھٹ جاتے ہیں, ٹوٹ جاتے ہیں, تو یہ بھی تو دوبارہ ہوں گے. بالکل تو خراب بھی ہوگا, بہت زیادہ مشینری ہے, مینٹیننس بھی چاہیے ہوگا, اپڈیشن بھی چاہیے ہوگا. بالکل ایبسولوٹلی. یہ بہت کریٹیکلی امپورٹنٹ ہے کہ وہ کس طرح کریں گے. بہت شکریہ فوزیہ صاحبہ, بہت شکریہ. ویلکم. تو ناظرین آپ نے سنا محترمہ فوزیہ یزدانی کو, جنہوں نے بہت ڈیٹیل کے ساتھ ہمیں ای وی ایم کے پروس اینڈ کونس کے حوالے سے نہ صرف انلائٹن کیا بلکہ یہ بھی بتایا کہ اس کی پریکٹیکلٹی کیا ہے, اور اگر ہم سیریسلی آپٹ کرنا چاہتے ہیں تو کم از کم 4 سے 5 سال کا جو عرصہ ہے وہ ہمیں درکار ہوگا اس کو آپٹ کرنے میں, جس میں بار بار ٹیسٹنگ بھی ہوگی, اپڈیشن بھی ہوگی, اور بہت سارے سسٹمز ان پلیس ہوں گے. تو جناب ہمارے پروگرام کو دیکھنے کا بہت شکریہ. آپ کی فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, اور پلیز ہمیں کامنٹس میں یہ ضرور بتائیں کہ آنے والے دنوں میں آپ کس ٹاپک کے اوپر بات سننا چاہتے ہیں. بہت شکریہ. اللہ حافظ.